कराची मतलब उस तरह नहीं जा रहे, लेकिन कराची की हम बात करने वाले हैं क्योंकि कराची की डेवलपमेंट में कहीं ना कहीं कुछ कमी भी नज़र आती है और जो कराची के शहरी हैं वो ये शिकायत करते नज़र आते हैं कि कराची का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, चाहे वो रोड्स का है, चाहे वो ट्रांसपोर्टेशन का है या और मसाइल हैं, वो हल नहीं हो पा रहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कितने अरसे से वहाँ बरसर इक़्तिदार तो है लेकिन फिर भी कराची को ओन नहीं कर पा रहे। इसी हवाले से हम बात करेंगे। मेरे साथ सिंध हुकूमत के तर्जुमान मौजूद हैं, रिप्रेजेंटेटिव मौजूद हैं, अली साहब, उनसे हम बात करेंगे। बहुत शुक्रिया अली साहब आपके वक्त का। सर, आप क्या समझते हैं कराची की खस्ता हाली का असल जिम्मेदार कौन है? वैसे तो पीपल्स पार्टी आप जानते हैं बरसों से इक़्तिदार में है वहाँ पर। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे यहाँ बुलाया और मुझे मौका दिया कि मैं आपके मॉर्निंग शो का हिस्सा बन सकूँ। देखें, कराची के जो मसाइल हैं वो सबके सामने हैं और वो काफ़ी अरसे से हैं, मगर कराची के जो शहरी हैं, अगर आप उनसे आज पूछें कि जो 2 साल पहले या 3 साल पहले जो हालात थे उनसे बेहतर है, तो वो आपसे यही कहेंगे कि चीज़ें बेहतरी की तरफ जाती हुई दिख रही हैं। रोडें बन रही हैं, कचरा उठ रहा है। अब जब बारिशें होती हैं तो कराची जैसे एक स्टैंड स्टिल पे आ जाता था, अब वो नहीं होता। पानी अब खड़ा नहीं होता। ग्रीन बसेस, पिंक बसेस ख़वातीन के लिए, काफ़ी सहूलतें हैं ऐसी जो पीपल्स पार्टी की सिंध गवर्नमेंट ने अब कराची शहर को देनी शुरू की हैं। मगर देखें, हमारी आवाम है, हमारी शहरी हैं, हमारे हमसे मोहब्बत भी करते हैं तो गिला भी हमसे ही करेंगे। मगर यहाँ मैं आपको बताता चलूँ, कराची शहर के डायनामिक्स थोड़े डिफरेंट है। कराची शहर का अगर आप एग्जैक्टली उसका एडमिनिस्ट्रेटिव ऑपरेशन अगर उठा के देखें तो 13 डिफरेंट बॉडीज़ हैं जो कराची शहर को देखती हैं, जिसमें कंटोनमेंट्स भी हैं, DHA भी है, रेलवेज लैंड भी है, KPT भी है। टेक्निकली अगर देखा जाए तो 70% कराची का जो कंट्रोल है वो वफाक के पास है और ओनली 30% जो है वो सिंध हुकूमत हो गई या शहरी हुकूमत के पास है, जिसको KMC आप कहते हैं या DMC आप कहते हैं। अगर आप शारा फैसल से, मैं थोड़ा आपको शायद पता हो नहीं पता हो, मगर जो भी आपके देखने वाले हैं उनकी नॉलेज में इजाफा करने के लिए बताऊं, अगर आप एयरपोर्ट से आ रहे होते हैं शारा फैसल पे तो वो रोड फैसल कंटोनमेंट के अंडर है, सिंध गवर्नमेंट के अंडर नहीं है। मगर जिस रोड से आप शारा फैसल से एयरपोर्ट की तरफ जा रहे होते हैं वो KMC के अंडर है। तो कभी कभी ये होता है कि एक रोड पे पानी खड़ा हुआ है मगर दूसरी रोड क्लियर है, हमारी वाली क्लियर है मगर कंटोनमेंट में सही काम नहीं हुआ, तो जिम्मेदार वो किसको? ये आम शहरी तो ये इसको नहीं समझेगा, वो तो समझेगा। मगर ये भी हमने एक सेंट्रल कमेटी बनाई है, दीगर इदारे जो हैं, चाहे वो KPT लैंड्स हों, चाहे रेलवेज हों, चाहे वो कंटोनमेंट DHA हो, उसमें हमने एक अलाइनमेंट की है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, डिफेंस क्लिफ्टन, वहाँ का रिहायशी मैं खुद भी हूँ, तो वहाँ पानी खड़ा हुआ लास्ट टाइम, पूरे शहर से निकल गया, मगर DHA कराची में जो सबसे महंगा तरीन इलाका है पूरे पाकिस्तान का, वहाँ पानी नहीं निकल सका। तो चीफ मिनिस्टर साहब जो हमारे सिंध के हैं, उन्होंने अपनी पूरी मशीनरी भेजी, अपनी वैक्यूम सब पंप किया, वाटर पंप्स निकाले वगैरह, पानी, और DHA को हेल्प किया। और उसमें कोई पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं की, हमने कहा देखें ये हमारा नहीं था मगर हमने फिर भी किया। तो यही इस जज्बे को साथ लेते हुए, पॉजिटिविटी को कि बेहतरी लानी है, माजी में जो हुआ वो हुआ, मैं उस पर जाता ही नहीं। मगर अगर आप मुझसे आज पूछें कि सॉलिड वेस्ट काम हो रहा है, जिस तरह कचरा पहले एक कराची शहर कचरा कुंडी बन गया था वो है नहीं, अब वो नहीं है, कचरा उठ रहा है, बसें चल रही हैं, ट्रांसपोर्ट है, और स्लोली रोम वाज बिल्ट इन इट। हम कोशिश कर रहे हैं, इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में हम और भी देखेंगी चीज़ें बेहतरी की तरफ से। बिल्कुल सही। अच्छा, ये सियासी जमातों की गैर संजीदगी भी आप समझते हैं, क्योंकि ऑपोजिशन भी वहाँ पर है, वो तो ऑब्वियसली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इसका जिम्मेदार ठहराती है। ये जो सड़कों पर सफ़र, ज़िंदगी और मौत का मसला बना हुआ है, इस पर कुछ कर रही है? देखिए, बेहतरी की गुंजाइश बिल्कुल है। मैं कभी ये नहीं कहूँगा कि काम बिल्कुल आइडियली हो रहा है या परफेक्ट है। बिल्कुल मैं आपसे एग्री करता हूँ, बेहतरी की गुंजाइश है। जहाँ तक ऑपोजिशन पार्टीज का सवाल रहा, वो तो देखें, कराची शहर तक मैं आपको बता दूं, कराची शहर में ख़ास तौर से, अब कराची शहर में ऑपोजिशन हमारी जितनी भी है, मेजॉरिटी उनके लोग पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर्स छोड़ के पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं, और उनके पास कोई चीज़ तनकीद नहीं करें तो क्या करें बेचारे,
دیکھیں نا سندھ حکومت ہماری، شہری حکومت ہماری، کنٹونمنٹ اگر آپ بلدیات کے جو الیکشن ہوئے تھے سب سے زیادہ سیٹیں جس پارٹی نے لی وہ پیپلز پارٹی ہے. اور اگر آپ ایک گراف نکالیں کہ تسلسل سے پچھلے 15-10 سالوں میں سب سے زیادہ سیٹیں کس پارٹی کی بڑھ رہی ہیں سندھ میں، وہ بھی پیپلز پارٹی. تو اپوزیشن تو پھر ظاہر سی بات ہے ان کی تو چیخیں نکلیں گی، وہ تو پھر کچھ نہ کچھ تنقید نہیں بھی ہوئے گی تو کریں گے اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے. تو ان کی باتوں کو میں زیادہ ریلیونٹس نہیں دیتا، مگر اس کا صحیح پرفارمنس کا جو صحیح بینچ مارک ہوتا ہے یا برومیٹر ہوتا ہے یا ناپنے کا طریقہ کار ہوتا ہے وہ الیکشنز ہوتے ہیں. اور الیکشنز میں الحمدللہ ہم زیادہ سے زیادہ سیٹیں جیت رہے ہیں اور ایسی جگہوں سے بھی جیت رہے ہیں جو آج تک نہیں ہم نے جیتی تھی. بالکل ٹھیک. اور اگر تھوڑا سا کراچی سے ذرا باہر جائیں تو سندھ کے جو باقی شہر ہیں جس پہ حیدرآباد ہے، لاڑکانہ ہے، وہاں پر کیا کنڈیشن ہے؟ لاڑکانہ کی تو سنا ہے اب تک ویسی سڑکیں جیسے پہلے ہوتی تھیں. نہیں، بالکل ایسا نہیں ہے، بہت بہتر ہے. اگر آپ کہیں تو میں آپ کو اور آپ کے دیگر میڈیا کی میں دعوت بھی کافی لوگوں کو دیتا ہوں. ترجمان ہوں میں سندھ حکومت کا، تو میڈیا کے دوستوں سے کافی میرا رابطہ بھی رہتا ہے. میں نے کہا آپ ایک وقت بنا کے چلے میں آپ لوگوں کو وزٹ کراتا ہوں، تھر کا میں آپ کو وزٹ کراتا ہوں، میں آپ کو حیدرآباد لاڑکانہ کا کراتا ہوں. ابھی ہم نے جو سیلاب آئے تھے 2022 میں، اس میں جو گھر لوگوں کے بہہ گئے تھے، ہم نے عہد کیا تھا کہ ہم 2 ملین گھر بنا کے دیں گے ان کو، جس میں سے 2 لاکھ گھر ہم نے کمپلیٹ کر کے ان کو ہینڈ اوور کیے ہیں سندھ ہاؤسنگ فیسلٹی کے تحت. اور اس پہ سولر پینلز بھی لگا کے دیے کہ بجلی بھی ان کی مفت ہو. تو یہ بہت اچھے کام ہو رہے ہیں، مگر سندھ حکومت جو ہے وہ کام کرنے میں زیادہ تک یقین کرتی ہے، مارکیٹنگ تھوڑی کم کرتی ہے، دیر تک لوگوں تک پہنچتی ہے. بٹ اب اسپوکس پرسن ترجمان انہوں نے کچھ لگائے تو ہمارا کام ہے لوگوں تک پہنچائیں اور جو ابہام ہے مسکنسیپشن ان کو کلیئر کی کریں. بالکل صحیح. کچھ ایسے پروجیکٹس جو کراچی میں اب ٹرانسپورٹیشن یا پھر سڑکوں کے حوالے سے شروع کرنے والی ہے سندھ گورنمنٹ؟ میں آپ کو بتاؤں ڈیفینس اور کورنگی، خاص طور سے کورنگی کا یہ جام صادق برج کے سامنے میگا ہم ایک فلائی اوور بنا رہے ہیں. اس کے بعد یہ ملیر کیڈز جو ہے وہاں سے ایک راستہ ہم دیتے ہوئے پیچھے سے راستہ نکال رہے ہیں. میگا پروجیکٹس ہم نے اناؤنس کیے ہیں اور ان کی ایگزیکٹلی ٹائم فریم کے ساتھ ہم نے سب چیزیں دی ہوئی ہیں. اگر آپ سندھ حکومت کی ویب سائٹ پہ جائیں گی آپ کو اتنی بڑی لسٹ ہے کہ میں آپ کو گنوا نہیں سکتا، ابھی اتنی ساری چیزیں. There's so many things. انفراسٹرکچر کے حوالے سے ہو گیا. میں آپ کو یہاں ایک اور بھی چیز جو موقع ملا ہے تو آپ کو کلیئر کروں گا. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ایک روڈ ہوتی ہے، ایک جگہ ہوتی ہے، ہم وہ ٹائملی کمپلیٹ نہیں کر پاتے ہیں، تو پھر حکومت ظاہر سی بات ہے عوام میں اتنی اویئرنیس ابھی ہے نہیں کہ بیک گراؤنڈ کیا ہے، تو وہ برا پھر ہمیں ہی کہتے ہیں. جبکہ ہمیں فائدہ اسی چیز میں ہے کہ جلدی سے جلدی ایک پروجیکٹ کمپلیٹ ہو اور وہ عوام کو سہولت ملے کہ ہمیں اس سے عوام دیکھ سکے کہ ہم پرفارم کریں. مگر کبھی یہ ہوتا ہے کہ جی ٹینڈرز ہوتے ہیں اس میں لوگ جا کے کورٹوں میں جو یہ کانٹریکٹرز ہوتے ہیں وہ سٹے لے لیتے ہیں. اب وہ جب تک کورٹ اس چیز کا فیصلہ نہیں کرتا وہ روڈ وہیں ویسی کی ویسی بنی رہے گی اور اس پہ آگے کام نہیں ہو سکے گا. صحیح. اور آپ سمجھتے ہیں یہ ڈیلیز ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سر.